आज का उन्वान, चादर ओढ़ने वाले उठिए और खबरदार कीजिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनियावी एतबार से किसी दर्सगाह में सीखने नहीं गए। रसूलुल्लाह वही के नुज़ूल से पहले पढ़ना लिखना नहीं जानते। इसे अरबी में उम्मी कहते हैं। रसूलुल्लाह उम्मी क्यों हैं? अल्लाह करीम इसकी वजाहत यूं देता है। बाकी रहा ये कि इस बात का क्या सबूत है कि कुरान रसूलुल्लाह की अपनी तख्लीक नहीं है, तो तुम में से हर शख्स जानता है कि मोहम्मद इस कुरान से पहले कोई किताब नहीं पढ़ते थे, ना ही मोहम्मद अपने दाएं हाथ से लिखते, बल्कि उम्मी थे। अगर आप अल्लाह करीम की तरफ से वही आने से पहले लिख पढ़ सकते तो ना मानने वाले यकीनन आप पर शक करते। अल्लाह करीम रसूलुल्लाह के इल्म के बारे में फख्रिया बयान करता है कि मेरा रसूल मेरी वही से पहले किसी से तालीम हासिल नहीं करता रहा। इसके इल्म का माखिज मैं यानी अल्लाह करीम हूँ। क्या कोई उस्ताद अल्लाह करीम जैसा हो सकता है? सैयदा खदीजा और वरक़ा बिन नौफल की बातें रसूलुल्लाह के लिए इत्मीनान का बाइस है। रसूलुल्लाह की तबीयत को चैन आ गया है। रसूलुल्लाह अब अल्लाह करीम के कलाम के असर से सुकून में हैं। इस कलाम की खूबसूरती और ठंडक रसूलुल्लाह अपने दिल और दिमाग में महसूस कर रहे हैं। अब आपको इंतजार है कि अल्लाह करीम का पैगाम दोबारा कब आएगा। कई दिन गुजर गए हैं और कई रातें भी, अल्लाह करीम का पैगाम नहीं आया। इस पैगाम की कशिश रसूलुल्लाह को बेचैन करने लगी है। क्या वो फरिश्ता दोबारा अल्लाह करीम का पैगाम लाएगा? अगर मजीद पैगाम आने हैं तो कब आएंगे? रसूलुल्लाह इंतजार में हैं। पहली के बाद दूसरी वही के दरमियान कई दिनों का वक्त गुजर चुका है। इस मुद्दत को फितरतुल वही कहते हैं, यानी वो मुद्दत जिसमें वही नाजिल नहीं हुई। इस मुद्दत के बारे में मुख्तलिफ रिवायात पाई जाती हैं। कुछ तारीख दान इस मुद्दत को 3 दिन, कुछ 3 हफ्ते, जबकि कुछ 3 साल कहते हैं। अब्दुल्लाह बिन अब्बास के मुताबिक ये मुद्दत 40 दिन है। इस मुद्दत में रसूलुल्लाह फिक्रमंद रहे कि अल्लाह का पैगाम क्यों नहीं आ रहा। अल्लाह करीम को अपने बंदे की बेचैनी पर प्यार आ गया है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी रसूलुल्लाह से रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह ने कहा, मैं गारे हिरा से वापसी पर वादी से गुजर रहा था कि मैंने आसमान की तरफ से आवाज सुनी। मैंने आसमान की तरफ देखा तो वही फरिश्ता नजर आया जो मेरे पास गार में आया था। वो फरिश्ता जमीन और आसमान के दरमियान कुर्सी पर बैठा हुआ था। मैं उस फरिश्ते को देखकर मरऊब हो गया। मैं घर लौट आया और खदीजा से कहा, मुझे चादर ओढ़ा दो। मैं चादर ओढ़कर लेटा तो अल्लाह करीम ने ये आयत नाजिल फरमाई, चादर ओढ़कर लेटने वाले महबूब उठ खड़े हों, उन्हें खबरदार करने की तैयारी करें और अपने रब की किब्रियाई बयान करें। अपने कपड़े हमेशा की तरह पाक रखें और बुत परस्ती की नापाकी से उसी तरह दूर रहें जैसे पहले रहते हैं। ज्यादा हासिल करने के ख्याल से किसी पर एहसान न करें और अपने रब की रिजा के लिए ना मानने वालों की दी हुई तकलीफ पर सब्र करें। इन आयात में पाई जाने वाली मोहब्बत पर गौर करें। अल्लाह करीम को अपने बंदे की बेचैनी की कितनी फिक्र है। चादर ओढ़ कर लेटना मेरे रब को इतना पसंद आया है कि इसी अंदाज से मुखातिब फरमाया है।
رسول اللہ کی نبوت کا اظہار تو غار ہرا میں وحی کے نزول سے ہو گیا تھا۔ رسالت کا اعلان اللہ کریم نے سورہ المدثر سے کر دیا ہے۔ اس کے بعد تسلسل کے ساتھ وحی نازل ہوتی رہی۔ نبی پر اللہ کریم کی وحی نازل ہوتی ہے اور وہ لوگوں کی ہدایت کا کام کرتے ہیں، جبکہ رسول اس کے ساتھ ساتھ نئی شریعت یعنی دین، شریعت میں تبدیلی یا نئے احکام لے کر آتے رہے ہیں۔ رسول اللہ پر نبوت اور رسالت دونوں کا سلسلہ ختم ہو گیا ہے۔ رسول اللہ کو حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں کو خبردار کریں اور اللہ کریم کا پیغام ان تک پہنچائیں۔ اب وہ مشکل مرحلہ شروع ہونے جا رہا ہے جس میں مصیبتیں اور تکلیفیں ہوں گی۔ اب نظریات اور روایات کے متعلق باتیں ہوں گی۔ اب اللہ کے ایک ہونے کا اعلان کیا جائے گا جس سے مخالفت کا سامنا ہوگا۔ اب لوگوں کو معاشرتی نظام ہلتا ہوا محسوس ہوگا کیونکہ اس سے ان کے مفادات وابستہ ہیں۔ رسول اللہ نے ہمت باندھی اور اللہ کے حکم سے ارادہ کیا ہے کہ یہ پیغام سب تک پہنچایا جائے۔ کسی قسم کی مخالفت یا ظلم و ستم رسول اللہ کے ارادے اور عمل کو کمزور نہ کر سکا۔ ان آیات کے نازل ہونے کے کچھ دن بعد رسول اللہ بیمار ہو گئے ہیں اور رات کی عبادت بھی نہیں کر سکے۔ ابو لہب رسول اللہ کے ساتھ والے گھر میں رہتا ہے۔ ابو لہب کی بیوی ام جمیل نے رسول اللہ کو طعنہ دیا ہے، محمد، میرے خیال میں تمہارے شیطان نے تمہیں چھوڑ دیا ہے، وہ 2-3 راتوں سے تمہارے قریب ہی نہیں آیا۔ ام جمیل کی اس بات سے رسول اللہ کو دکھ پہنچا ہے۔ اللہ کریم کو اپنے بندے کا دل دکھتا ہوا محسوس ہوا تو جبرائیل کو پیغام دے کر بھیجا ہے۔ دن کی قسم جب وہ روشنی بکھیرتا ہے اور رات کی قسم جب وہ پرسکون ہو جاتی ہے، آپ کے رب نے نہ آپ سے تعلق توڑا نہ ناراض ہوا ہے۔ یہ بات یقینی ہے کہ ہر آنے والی گھڑی آپ کے لیے پہلی گھڑی سے بدرجہ بہتر ہے۔ یہ بھی طے شدہ بات ہے کہ آپ کا رب جلد ہی آپ کو اطلاع دے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے۔ غور کریں، آپ کے رب نے آپ کو یتیم نہیں پایا تھا تو اپنی رحمت کے دامن میں پناہ دی۔ آپ کے رب نے آپ کو اپنی محبت میں سرشار پایا تو منزل محبت تک پہنچایا۔ آپ کو ضرورت مند پایا تو ہر طرح سے غنی کر دیا۔ آپ اللہ کے حکم کی تبلیغ کرتے رہیں۔ آپ کی تبلیغ اور کوشش کا نتیجہ یہ ہوگا کہ کوئی کسی یتیم کو دبا اور دھتکار نہیں سکے گا، نہ ہی کوئی کسی سوال کرنے والے ضرورت مند کو برا بھلا کہہ سکے گا۔ آپ اپنے رب کی نعمتوں کا ذکر اور انہیں عام کرتے رہیں۔ اللہ کریم نے اپنے رسول کو بڑے پیارے انداز میں دلاسا اور دل کو سکون دیا ہے۔ سورہ الضحیٰ رسول اللہ سے اللہ کریم کی محبت اور بات کرنے کا انداز دکھاتی ہے۔ اللہ کریم کو اپنے رسول کی فکر ہر لمحہ رہتی ہے، یہاں تک کہ تنگ کرنے والوں کو جواب بھی اس کائنات کا مالک خود دے رہا ہے۔ قرآن مجید تو ہمیں رسول اللہ کے ادب اور ان سے محبت کا حکم دیتا ہے۔ اعلان